उत्तर प्रदेश आगरा में आज के दिन एक ऐसा अजूबा खड़ा है जो बनाया गया था साल 1631 से लेकर 1648 के दरमियान, यानी कि आज से 383 साल पहले। और ये अजूबा आज पूरी दुनिया का सबसे खूबसूरत मोनूमेंट माना जाता है। इस खूबसूरत स्ट्रक्चर को बनवाया गया था मुगल बादशाह शाहजहां की तरफ से अपनी बेगम मुमताज महल की बेपनाह मोहब्बत में। जो चीज सबसे ज्यादा ताज महल को सबसे अलग और यूनिक बनाती है वो इसका डिजाइन है। ताज महल को उस दौर के सबसे एडवांस मुगल इंजीनियर उस्ताद अहमद ने बनाया था। कहा जाता है कि जिन लोगों ने ताज महल की कंस्ट्रक्शन में काम किया था, शाहजहां ने उनके हाथ भी कटवा दिए थे ताकि आने वाले वक्त में ताज महल जैसी खूबसूरत बिल्डिंग कोई और कभी ना बनवा सके। ताज महल को शाहजहां ने तब बनवाने का सोच लिया था जब उनकी प्यारी बेगम मुमताज इस दुनिया से रुखसत हो गई थी। शाहजहां की कुल मिला के 11 बीवियां थीं, जिनसे उन्होंने मुख्तलिफ वक्तों पे शादियां की थीं, लेकिन शाहजहां अपनी जिस बेगम से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे वो मुमताज महल थीं। शाहजहां और मुमताज की शादी 16 जून 1612 को हुई। मुमताज महल शाहजहां के वालिद मुगल शहनशाह के वकील की बेटी थी। जिस दिन से इनकी शादी हुई, शाहजहां और मुमताज को एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत हो गई थी। शाहजहां की कुल बीवियां उस वक्त 6 थीं, लेकिन शाहजहां सबसे ज्यादा मोहब्बत मुमताज से करते थे और सबसे ज्यादा वक्त भी उसी के साथ ही गुजारते थे। शाहजहां बहुत ही ताकतवर मुगल बादशाह थे अपने दौर के। उन्होंने कई जंगें जीती और उनमें कामयाबी हासिल की। उनके वालिद के इंतकाल के बाद पूरी मुगल सल्तनत ने शाहजहां को पूरी सल्तनत का बादशाह बना दिया। सब उनको बादशाह मान के बहुत ही खुश थे। ये वो टाइम पीरियड था जब मुगल एम्पायर अपने अरूज पे था। इंडिया, पाकिस्तान और यहाँ तक के अफगानिस्तान के भी कुछ एरियाज पे मुगल सल्तनत का राज था। सारे फैसले शाहजहां खुद करता था और उनकी बीवी मुमताज उनको मशवरा दिया करती थी। यहाँ तक कि मुमताज उनके साथ कुछ डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल मीटिंग्स में भी जाया करती थी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है और इंटरेस्टिंग भी लग रही है तो प्लीज हमारे YouTube चैनल जियो टीवी को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। शाहजहां की सल्तनत संभालने के फौरन बाद ही एक जंग छिड़ गई उनके सबसे बड़े दुश्मन के खिलाफ, और ये जंग 2 साल तक चली और शाहजहां ने ये जंग जीत भी ली। जीतने के बाद शाहजहां की पूरी सल्तनत ने उनकी जीत की खुशियां बनाई, लेकिन इन खुशियों के दौरान शाहजहां को बहुत ही अफसोसनाक खबर से आगाह किया गया। 17 जून 1631 को उनकी बीवी मुमताज, जो उनके 14वें बच्चे को जन्म दे रही थी, उनकी हालत बिगड़ गई और वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। उनकी मौत की असल वजह लॉस ऑफ ब्लड बताई जाती है। शाहजहां की बाकी सब बीवियों से सिर्फ एक बच्चा था और मुमताज से 14 बच्चे हुए थे, जिनमें से काफी चाइल्ड बर्थ के टाइम पे ही मारे जाते थे, क्योंकि उस दौर में हेल्थ सिस्टम तो कोई खास था नहीं, तो ये बहुत ही आम बात उस दौर में हुआ करती थी। मुमताज की डेथ के बाद शाहजहां क्रॉनिक डिप्रेशन का शिकार हो गए थे और बहुत शदीद गम में चले गए थे। यहाँ तक कि वो पैरालाइज भी हो गए थे इस गम की वजह से। कई दिनों तक ना खाना खाते, ना किसी से बात करते, ना ही मौसीकी सुनते, और कहा जाता है कि वो 1 साल तक आइसोलेशन में चले गए थे। जब वो आइसोलेशन से वापस लौट कर आए तो उनके बाल बिल्कुल सफेद हो गए थे और उनकी कमर भी झुक गई थी। आइसोलेशन से वापस आकर शाहजहां ने ऐसा फरमान जारी किया जिसको सुनकर सब लोग हैरान रह गए। दरअसल शाहजहां की बीवी मुमताज ने एक बार उनसे ख्वाहिश की थी कि अगर खुदा ना खास्ता मैं इस दुनिया से चली जाऊं तो मेरी कब्र सबसे खूबसूरत मकबरे में बनवाना। इस काम को और मुमताज की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए शाहजहां ने अपनी पूरी जिंदगी इसी काम के लिए वक्फ कर दी। मुमताज के फौत होने के 6 माह बाद ताज महल की कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करवा दिया गया। साल था 1632।
تقریباً 20,000 سے زیادہ مزدوروں کو اکٹھا کیا گیا آگرہ کے آس پاس کے علاقوں سے، جن میں مختلف پتھر تراش اور کاریگر تھے۔ پوری سلطنت سے اتنے مزدوروں کو شاہ جہاں کے حکم پہ بلوا لیا گیا کہ سب مزدور بھی بڑے حیران ہوئے کہ آخر ایسا کون سا کام ہے جس کے لیے اتنے مزدوروں کو بلوایا جا رہا ہے۔ جب ان کو معلوم ہوا کہ یمنا ریور کے کنارے ایک ایسا خوبصورت مقبرہ بنانا ہے تو وہ سب بہت پریشان ہوئے، کیونکہ دریا والی سائیڈ پہ کوئی اسٹرکچر بھی اگر بنانا ہو تو یہ بہت ہی مشکل ٹاسک ہوتا ہے، کیونکہ اس سائیڈ پہ زمین بہت ہی گیلی ہوتی ہے اور اسٹرکچر کی فاؤنڈیشن رکھنا بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے۔ اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے مغل امپائرز نے کہیں کنویں کھدوانا شروع کیے، اور یہ کھدائی کا کام تب تک چلتا رہا جب تک کہ مغل انجینئرز کو بالکل ہی خشک زمین نہیں مل گئی۔ اس کام کے لیے مزدوروں کے ساتھ ہاتھیوں کا بھی استعمال کیا گیا تھا۔ یہ کھدائی کرنے کے بعد ان کھڈوں میں پتھر بھر دیے جاتے تھے اور پھر ان کے اوپر پتھروں کے بنے ہوئے بڑے بڑے کالمز کھڑے کر دیے گئے تھے۔ مغل انجینئرز کی یہ ٹیکنیک کام کر گئی تھی اور اب ایک ایسا مضبوط فاؤنڈیشن تیار ہو گئی تھی جس کے اوپر کوئی بھی اسٹرکچر کھڑا کیا جا سکتا تھا بغیر کسی ڈر کے۔ فاؤنڈیشن تیار ہونے کے بعد اگلا ٹاسک تھا ایک ایسا ڈیزائن ڈھونڈنا جو آج سے پہلے کسی نے نہ ہی سوچا ہو اور نہ ہی کبھی بنوایا ہو۔ ایک ایسا ڈیزائن جو پچھلی ساری بلڈنگز کی خوبصورتی کو پیچھے چھوڑ جائے۔ بہت زیادہ سوچ بچار کر کے آخر شاہ جہاں نے فیصلہ کیا کہ بلڈنگ کا ڈیزائن وہ اپنے باپ دادا کے مقبروں سے لیں گے۔ باپ کے مقبرے سے میناروں کا آئیڈیا لیا گیا، دادا کے مقبرے سے بلڈنگ کی کور کا آئیڈیا لیا گیا اور اپنے انکل کے مقبرے سے ڈوم کا آئیڈیا لیا گیا، اور جب ان سارے آئیڈیاز کو کمبائن کیا گیا تو ایک بہت ہی یونیک اور مہان ڈیزائن بھر کے سامنے آیا۔ جب کنسٹرکشن سٹارٹ کروائی گئی تو اس کی بناوٹ اتنی مہنگی تھی کہ ہر گزرتے دن شاہی خزانہ تیزی سے خالی ہوتا جا رہا تھا، لیکن شاہ جہاں کو کسی بھی چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ ان کو بس یہ ٹاسک ہر قیمت پہ پورا کرنا تھا۔ تاج محل کی کنسٹرکشن میں اتنے مزدور لگائے گئے تھے کہ ان کے کھانے کی ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے آس پاس کا سارا کھانا آگرہ منگوا لیا گیا تھا۔ کئی سالوں کی کڑی محنت کے بعد آخر کار تاج محل کی کنسٹرکشن مکمل ہوئی۔ تاج محل کے جو چاروں پلرز ہیں ان کو بناتے وقت باہر کی طرف ٹلٹ رکھا گیا تھا۔ یہ دیکھنے میں تو بالکل سیدھے لگتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ باہر کی طرف جھکے ہوئے ہیں۔ یہ کرنے کا مقصد تھا کہ اگر کوئی زلزلہ بھی آ جائے تو پلرز باہر کی طرف گریں اور تاج محل بالکل محفوظ رہے۔ اس کے بعد باری آ چکی تھی اس عمارت کو سنگ مرمر سے سجانے کی۔ اس سنگ مرمر کو آگرہ سے 400 کلومیٹر دور راجستھان سے منگوایا گیا تھا، کیونکہ وہاں کے شاہانہ ماربل آج کے دن بھی فائنسٹ ماربل کنسیڈر کیا جاتا تھا۔ شاہ جہاں نے تاج محل کے لیے راجستھان کا سارا ماربل ریزرو کر لیا تھا، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ جب تک تاج محل کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہو جاتی تب تک یہ ماربل کوئی اور استعمال نہیں کر سکتا۔ ہزاروں ہاتھیوں کی مدد سے ہزاروں ٹن وزنی ماربل راجستھان سے آگرہ شفٹ کروایا گیا، جو تاج محل کے ڈوم میں بھی کام آیا تھا۔ اگر تاج محل کی ڈوم کی بات کریں تو وہ اتنا بڑا ہے کہ آنکھوں سے دیکھ کے ہی ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے۔ آج کل کے زمانے میں ایسے ڈوم سٹیل کی ہیلپ سے آسانی سے بنوائے جا سکتے ہیں، لیکن ذرا سوچ کے دیکھیں، آج سے 350 سال پہلے مغل انجینئرز کے پاس صرف ایسے ڈوم کو بنانے کے لیے صرف پتھروں کا سہارا تھا۔ تاج محل کے ڈوم کو بنانے کے لیے جو مغل انجینئرز نے کیلکولیشنز کی تھی ان کی تعریف آج کے ایڈوانس انجینئرز بھی کرتے ہیں۔ تاج محل کی فنیشنگ کے لیے اس کو پیٹرا ڈیورا اور ارچن کاری سے ڈیکوریٹ کیا گیا تھا۔
पेट्रा ऐसी कलाकारी को कहा जाता है जिसमें पत्थर को तराश के मार्बल के अंदर लगाया जाता है। मार्बल को बड़ी महारत से कीमती पत्थर के साइज के हिसाब से तराशा जाता है और फिर उसमें पत्थर को ग्लू से चिपकाया जाता है। ये ग्लू भी बड़े खास तरीके से बनाई जाती थी। ये ग्लू शीरा, संगे मरमर पाउडर और लेमन जूस के मिक्सचर से बनाई जाती थी और यही सेम ग्लू आज भी ताजमहल की रेनोवेशन के लिए इस्तेमाल की जाती है। ताजमहल के डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन में एक और सबसे खास बात यह भी है कि ये दिन में 4 दफा रंग बदलता है। सूरज के निकलने से पहले ये बिल्कुल ब्लैक शेड देता है और सूरज के निकलने के बाद ये लाइट येलो शेड देता है और दोपहर के वक्त ये ताजमहल बिल्कुल हीरे की तरह चमकना शुरू हो जाता है सफेद रंग में और सनसेट के टाइम पे ये पूरी इमारत लाइट गोल्डन कलर की दिखाई देती है। पूरे 22 साल 1654 में ताजमहल की कंस्ट्रक्शन का काम मुकम्मल कर लिया गया था। शाहजहां आखिरकार अपनी बेगम मुमताज की याद में दुनिया का सबसे खूबसूरत मकबरा बनाने में कामयाब हो चुके थे और शाहजहां ने इस आलीशान मकबरे का नाम भी अपनी पसंदीदा बेगम के नाम पे ही रखा था, मुमताज महल से ताज महल। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए जियो टीवी को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।